बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इन टेस्ट स्पॉन्सर की जानिब से आप सबको अपने चैनल में खुश आमदीद कहता हूँ। दोस्तों, अपने सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए पार्ट नंबर 94 अपलोड कर लेते हैं और हमने टॉपिक शुरू किया था वर्ड्स एंटोनिम स्क्रीनिंग टेस्ट गाइड कारवान बुक है। अल्फाबेटिकली हमने शुरू किया था। आज शुरू करते हैं पी में क्वेश्चन नंबर 6। क्वेश्चन नंबर 6 देखे पैटर्निटी, पैटर्निटी। पैटर्निटी वालिदैन को कहते हैं, बाप या माँ दोनों में या दोनों को या दोनों में से एक पैटर्निटी। इसको हम पदरी रिश्ता बाप होने का कि पैटर्निटी, मैटर्निटी और पैटर्निटी खसूसन बाप की तरफ जाता है, तो इसका अपोजिट लफ्ज होगा औलाद। ऑप्शन सी ऑफस्प्रिंग। ऑफस्प्रिंग के मानी है औलाद के। क्वेश्चन नंबर 7 देखे पॉजिटिव। ये लफ्ज बहुत ज्यादा इस्तेमाल हुआ है। अगर आपने पूरे सीरीज को अच्छी तरह से वॉच किया है तो आपने ये पॉजिटिव का मतलब अभी आपको पता होना चाहिए। पॉजिटिव का सिनोनिम है स्केर्सिटी। स्केर्सिटी किल्लत जिसको कहते हैं, यानी हर वो चीज जो जरूरत से कम हो, चाहे वो लाखों करोड़ों तादाद में हो लेकिन जरूरत से कम है, तो डेट इज कॉल्ड पॉजिटिव या स्केर्सिटी। अ स्मॉल अमाउंट ऑफ समथिंग लेस देन एनफ ऑफ समथिंग, यानी जरूरत से कम। तो इसका अपोजिट लफ्ज है ऑप्शन ए सरप्लस। सरप्लस जो जरूरत से ज्यादा हो। क्वेश्चन नंबर 8 देखे 8 नंबर परसिस्टेंट। परसिस्टेंट की मानी है मुसलसल, यानी हम इसको ऐसे डिफाइन कर सकते हैं कि डिटरमाइन टू डू समथिंग इन स्पाइट ऑफ डिफिकल्टीज, यानी अपनी तसलसल को बरकरार रखना है चाहे मुश्किलात भी क्यों न हो। और स्पेशली व्हेन अदर पीपल आर अगेंस्ट यू। और इसका अपोजिट लफ्ज है वेवरिंग। ऑप्शन ए। ऑप्शन ए की मानी है टू बी और बिकम वीक और अनस्टीडी, जिसमें तसलसल न हो। 9 नंबर देखें क्वेश्चन नंबर 9 परसुएसियो, जिसको कायल किया जा सके। परसुएसियो एबल टू परसुएट समबॉडी टू डू और बिलीव समथिंग। कायल करने वाला, परसुएसियो। तो इसमें करेक्ट ऑप्शन बी है डिस्करेजिंग। किसको डिस्करेज करना, किसी को कायल करना। ऑप्शन सी द करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 10 देखे पर्टिनेंट। 10 नंबर क्वेश्चन पर्टिनेंट। और पर्टिनेंट के मानी है मुनासिब, किसी भी मौके के मुनासिब। ऐन मुतालिक में हम इसको कहते हैं, मुनासिब भी कह सकते हैं, मुतालिका भी कह सकते हैं। अप्रोप्रिएट टू अ पर्टिकुलर सिचुएशन। और इसका अपोजिट लफ्ज है इररिलेवेंट, गैर मुनासिब। तो करेक्ट ऑप्शन डी हो गया। इस तरह क्वेश्चन नंबर 11 को देखिए। 11 नंबर क्वेश्चन को प्लेकेट। प्लेकेट लफ्ज पहले आई थिंक नहीं गुजर चुका है और इसके मानी है किसी को मनाना, किसी की एंग्री को खत्म करना। कोई किसी की क्या कहते हैं उसको, नाराजगी को खत्म कर देना, उसको मनाना। ठीक है, तो इसमें करेक्ट ऑप्शन जो है देखे ऑप्शन बी देखे। ये इसमें ये एन जो लिखा हुआ है ना, ये ज्यादा है, इसको आपने नहीं पढ़ना है। एंटोगोनाइज ऑप्शन, इसको जरा डिक्शनरी में चेक कर ले, ये इसका अपोजिट लफ्ज है। किसी की नाराजगी को बढ़ाना, किसी को और ज्यादा नाराज करना। ऑप्शन बी है। 12 नंबर क्वेश्चन देखिए पंपस। POMPOUS।
اور اس کے معنی شوئنگ دیٹ یو تھنک یو آر مور امپورٹنٹ، اپنے اعمال و افعال سے، یعنی آپ ایسے ظاہر کر رہے ہیں کہ آپ دوسرے لوگوں سے زیادہ اہم ہیں. ٹھیک ہے، اس کو ہم دکھاوا بھی کہہ سکتے ہیں، دکھاوا یا کہیں یا نہیں، لیکن ایسا شو کرنا، ایسا اپنے قول و فعل سے، اعمال سے، بیہیویئر سے کہ آپ دوسرے لوگوں سے بہتر ہیں، امپورٹنٹ ہے، اہم ہیں. تو یہاں پہ کریکٹ آپشن ہمبل آئے گا، عاجزانہ. کریکٹ آپشن آپشن سی. 13 نمبر کوشچن دیکھیے. کوشچن نمبر 13، پریکیریس. اور پریکیریس لفظ کے معنی ہے غیر مستحکم، غیر یقینی صورتحال، جس کا آپ یہ یقین نہیں کہ آپ بچ سکیں گے یا نہیں، یعنی غیر یقینی صورتحال کو پریکیریس اور اسپیشلی ڈینجرز میں. تو اس میں کریکٹ آپشن آپشن بی ہے، سیف، محفوظ. کوشچن نمبر 14 دیکھیں. 14 نمبر، پریزمپشن. لفظ کیا ہے؟ پریزمپشن، اور اس کے معنی ہے گمان. اپنے یعنی لوگ کیا کہتے ہیں، یار میرا خیال ایسا ہے، میرا گمان ہے کہ یہ بات سچی ہے، چاہے وہ سچی ہو یا نہ ہو، لیکن آپ کے گمان، اس کو پریزمپشن کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں اس کو؟ پریزمپشن. اور اس میں اب دو باتیں دیکھیں. آپشن ڈی جو ہے نا، ایزمپشن، یہ اس کا مفروضہ، یہ اس کا آئی تھنک بنے گا سینونیم آئے گا اس کا. اور اس کا اینتھنم جو ہے نا آپشن سی ہے، ہیوملٹی. ہیوملٹی. کوشچن نمبر 15 ہے کہ 15 نمبر کوشچن کو پریٹینشیس. پریٹینشیس دکھاوے کو کہتے ہیں. پریٹینشیس کے معنی کیا ہے؟ دکھاوا کرنے والا. ٹرائنگ ٹو اپیئر امپورٹنٹ، انٹیلیجنٹ ان آرڈر ٹو امپریس ادر پیپل. اور اس میں کریکٹ آپشن ہمبل، آپشن بی. یہاں بھی کریکٹ آپشن آپشن ڈی ہے. 16 نمبر کوشچن دیکھیے. پرائم. ایک اس کے ساتھ ای لگا لو تو وہ پرائم منسٹر وہ لگے، لیکن یہاں پر PRIM، پرائم. اور اس کے معنی نفیس مزاج، جس کے مزاج بہت نفیس ہو. آلویز بیہیونگ ان اے کیئرفل اینڈ فارمل وے. اور اس میں آپشن اے کریکٹ آپشن ہے. ریش، اس کے بہت سارے معنی ہیں، لیکن یہاں پر ایک معنی اس کا ایسا ہے کہ ڈوئنگ تھنگ وچ آر ناٹ سینسیبل. تو یہ اس کا اینٹونم ہے. اور 17 نمبر کوشچن، یہ لفظ بہت گزر چکا ہے ہماری سیریز میں. پروپین. پروپین کا لفظ بار بار آ رہا ہے، اور پروپین کے معنی ہے ناپاک سازش. ہیونگ اور شوئنگ اے لیک آف ریسپیکٹ فار گاڈ اور ہولی پلیسز. مقدس مقامات جو ہے نا اس کی ریسپیکٹ نہ کرنا. اور اس کا اپوزٹ لفظ ہے پائیس، تقوادار، نیک شخص. آپشن ڈی ہے. اور 18 نمبر کوشچن کو دیکھیے. پروہیبٹ، یہ تو آسان ہے، منع کر دینا، اور پرمٹ، اجازت دینا. آپشن بی ہو گیا. 19 نمبر کوشچن نمبر 19 جو ہے دس ون، پروپل. پروپل کی معنی ہے آگے کی طرف دھکیلنا. آگے کے ٹو موو، ڈرائیو اور پش سم تھنگ ٹوورڈ ان اے پرٹیکولر ڈائریکشن. آگے کی طرف دھکیلنا. اب اس میں باقی جو ہے نا ہائڈ، چھپانا، اور یہ اس کا یہ آپشن بی جو ہے نا یہ اس کا سینونیم ہے. ہیسیٹیٹ، ہچکچانا. تو کریکٹ آپشن اس میں آپشن ڈی ہے، چیک لگانا. یہ قریب قریب کا اینٹونم ہے، ایگزیکٹ نہیں ہے. کوشچن نمبر 22 دیکھیے. 20 نمبر دیکھیے. پروسکرائب. پروسکرائب کی معنی ہے پابندی لگانا. پروسکرائب ٹو سے آفیشلی دیٹ سم تھنگ از فاربیڈن. پابندی لگانا اور الاؤ کر دینا. آپشن بی ہو گیا. اینڈ دا لاسٹ کوشچن، پرووکیشن. پرووکیشن. پرووکیشن کے معنی کسی کو اشتعال دلانا کہ وہ کچھ گڑبڑ کر دے، کوئی امن کو خراب کر دے. تو دیٹ از کالڈ پرووکیشن. اور پیسیفیکیشن.
पैसिफिकेशन अमन पुरसुकून अमन कायम करना, यहाँ अमन खराब करना और यहाँ अमन कायम करना, तो करेक्ट ऑप्शन सी है। तो ये थी दोस्तों आज की वीडियो, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। थैंक यू फॉर वॉचिंग।